अस्सलाम वालेकुम जी दोस्तों। ख्वाजा आसिफ ने अहमद मीर साहब को एक इंटरव्यू दिया है और उस इंटरव्यू में महमूद गजनवी रहमतुल्लाह के हवाले से उसने कुछ बातें की हैं। ये मेरा ख़ास मौजू रहेगा इस व्लॉग में। आजकल मैं हैदराबाद में हूँ, ट्रिप पे निकला हुआ हूँ और मेरा ज़्यादा क़याम इधर हैदराबाद में ही है, तो मैं ज़्यादातर व्लॉग्स तो सिंध की सकाफ़त के हवाले से मुख्तलिफ़ जगहों पे जाता हूँ, वहाँ की तारीख़ के हवाले से आजकल ज़्यादा व्लॉग बनाता हूँ। तो आज मैं फिर पाकिस्तान की सियासत पर बात करूँगा, महमूद गजनवी के हवाले से बात करूँगा और ख्वाजा आसिफ के उस बयान पर बात करूँगा जिसमें उसने महमूद गजनवी और अहमद शाह अब्दाली, शहाबुद्दीन गौरी के बारे में इंतहाई नाज़ेबा किस्म की गुफ्तगू की है। मैं उसे नाज़ेबा गुफ्तगू ही कहूँगा। आप अगर देखना चाहें तो आप अहमद मीर के प्रोग्राम में वो क्या गुफ्तगू कर रहा है और वो आप सुन भी सकते हैं। पहले तो ख्वाजा आसिफ के हवाले से मैं बात करूँगा कि परवेज़ मुशर्रफ मरहूम अल्लाह बख्शे, उन्होंने एक दफ़ा नवाज़ शरीफ और उसके चेलों के हवाले से कहा था। उसके चेलों में ज़ाहिर है सर फहरिस्त ये है, ख्वाजा आसिफ भी है। उसने कहा था कि इनके सर के ऊपर तो इन्होंने बाल अपने उगवा लिए हैं या वो कर ली है, प्लांटेशन कर ली है, तो लेकिन अंदर से सर खाली है। तो अंदर भी कोई अकल वाला बीज अगर चला जाता तो अच्छा था। आपने गुज़श्ता दिनों देखी होगी ख्वाजा आसिफ की वो आम खाने की वीडियो भी देखी होगी, नहर में नहाने की वीडियो भी देखी होगी, और उसके चाल ढाल से ही, उसकी कमर से आप अंदाज़ा लगा सकते हैं, उसकी जिसामत से और उसके चलने के अंदाज से ही आप खुद। फिर लंदन में वो गया, वहाँ की भी वीडियोज़ आई, तो आप अंदाज़ा कर सकते हैं कि ये किस कैलिबर का आदमी है, इसकी क्या क्लास है। मैंने अपनी ज़िंदगी में बड़े बड़े बेगैरत भी देखे हैं, बड़े बड़े गैरतमंद लोग भी देखे हैं, लेकिन ख्वाजा आसिफ हो या चौधरी तनवीर हो या राना सनाउल्लाह, इस क्लास के बेगैरत पाकिस्तान की किसी सियासी जमात को तो छोड़िए, किसी भी जगह इस दर्जे घटिया और इतने गिरे हुए लोग मैंने नहीं देखे। इस बेगैरत को ये पता ही नहीं कि महमूद गजनवी है कौन, महमूद गजनवी की हैसियत क्या है। और आज के जिस जर्नैल के ये पॉलिश कर रहे हैं, ये जर्नैल तो महमूद गजनवी के जूते के तलवे के बराबर भी, चाहे आसम मुनीर हों या तुम्हारे बाजवे हों, नहीं है। महमूद गजनवी वो मर्द मुजाहिद था जो सिर्फ 10,000 का लश्कर लेकर गजनी से निकला था और उसने पूरे इंडिया की ईंट से ईंट बजाई। वो गजनी से निकला, अफ़गानिस्तान से होता हुआ KPK, पंजाब, सारी सरहदें अबूर करता हुआ सोमनाथ लास्ट कॉर्नर है इंडिया का, वहाँ तक रास्ते में उसने 1-1 लाख के महाराजों की फ़ौजों को शिकस्तें देती हुए वो सोमनाथ पहुँचा। और सोमनाथ पहुँचकर उसका वो तारीख़ी, उसका एक जुमला मैं कहता हूँ इतना है कि ख्वाजा आसिफ और इस जैसे बेगैरतों, घटिया और गलीज़ लोगों की तमाम ज़िंदगी को देखें तो महमूद गजनवी को जब वहाँ के पंडितों ने ये ऑफ़र की कि बाकी तो जो कुछ दौलत लेनी है ले लो, सारे मंदिर के सोना चांदी ले लो, लेकिन ये जो सबसे बड़ा हमारा बुत है इसे न छेड़ो, इसे तोड़ो नहीं, तो महमूद गजनवी ने उस तमाम दौलत को लात मारी और उसने कहा मैं बुत शिकन बनना पसंद करूँगा, तारीख़ में बुत फरोश बनना पसंद नहीं करूँगा। फिर पाकिस्तान की जो मिसाइल अफ़गानिस्तान से के हवाले से अगर बात करें तो अफ़गानिस्तान के पाकिस्तान पर और इंडिया और पाकिस्तान के मुसलमानों पर सरजमीन अफ़गानिस्तान के वो एहसानात हैं कि हम उनको कभी चुका ही नहीं सकते। इंडिया में जो इस्लाम की किरणें आई हैं, इस्लाम का जो नूर आया है, वो अफ़गानिस्तान के रास्ते से आया है, और इससे बड़ी तो नमक हरामी कोई हो ही नहीं सकती कि हम अफ़गानिस्तान के साथ जंग करके स्वाब दारैन हासिल करें या कुछ करें। एक तो बात यह है कि अफ़गानिस्तान से जंग जो करेगा उसका शिकस्त मुकद्दर बनेगी। अफ़गानिस्तान के ख़िलाफ़ किसी का ये सब कुछ मीडिया पे बकवास आप देख रहे हैं, ये झूठ कहा जा रहा है कि हमने 50 अफ़गान शहीद हो गए, इतने शहीद हो गए और इतने ये पाकिस्तानी फ़ौजी शहीद हो गए और ये हो गए और वो हो गया, ये सब झूठ का पलंदा है। कुछ भी ऐसा नहीं है। अफ़गानिस्तानियों को रशिया शिकस्त नहीं दे सका, अफ़गानिस्तानियों को अमेरिका जिसके कि हमारे जर्नैल हों या सियासतदान हों जिसकी हमेशा जूते पॉलिश करते हैं, वो भी शिकस्त नहीं दे सके। और अफ़गानिस्तान से नाकाम होकर 20 साल के बाद
انہیں واپس جانا پڑا ہے۔ ایسے حالات میں خواجہ آصف نے خاص طور پر جو بہت بڑی ہستیاں ہیں، چاہے احمد شاہ ابدالی ہو، شہاب الدین غوری ہو، اچھا پھر پاکستان نے اپنے میزائلز کے نام جو رکھے ہیں وہ بھی یعنی عظیم فاتحین کے نام سے رکھے ہیں۔ کیوں رکھے ہیں ان کے نام سے؟ کوئی اور نام لگا رکھ دیتے، اپنے میزائل کا نام انڈیا کی طرح پرتھوی میزائل رکھ لیتے، کسی رام کے نام سے رکھ لیتے، کوئی ایسا ہی نام رکھ لیتے جو تمہارے باپ ہیں، جو خواجہ آصف کے اور نواز شریف کے جو باپ دادے ہیں ان کے ناموں پہ رکھ لیتے۔ تم نے بڑا میزائل بنایا، بڑا کارنامہ کیا، نام رکھا اس کا غزنی میزائل، غزنوی میزائل، میزائل ابدالی میزائل، غوری میزائل۔ تمہارے پاس تو فخر کی اگر کوئی چیز ہے تو افغانستان سے آنے والے ہمارے وہ عظیم اکابرین ہیں، وہ عظیم سپہ سالار ہیں، اور امت مسلمہ کے وہ عظیم مجاہد ہیں، تو ان کا احسان مند ہونے کے بجائے اس حوالے سے مجھے انتہائی دکھ ہوا ہے۔ اور یہ پاکستانی قوم کو، پاکستان کے نوجوانوں کو یہ کیا تربیت دیں گے، یہ کس طرف یہ ہسٹری کا کیا سبق پڑھانا چاہتے ہیں؟ وہ لوگ جو ہمارے ہیرو تھے ان کی اس انداز میں کردار کشی، اس سے بڑی افسوسناک بات تو کوئی ہو نہیں سکتی۔ اس لیے میں اکثر کہتا ہوں کہ نون لیگ کو لوگوں نے جوتا مار کر، پاکستان کے عوام نے ٹھوکر مار کے نکال دیا ہے۔ کوئی حیثیت تمہاری نہیں رہی۔ یہ جرنیل کہاں تک تمہیں چلائے گا؟ یہ جرنیل ہے، اس نے بھی نشان عبرت بننا ہے، اور اس نے جو ہمارے اوپر ان کو امپوز کیا ہے، عمران خان نے تو بڑی سٹرگل کر کے اس ڈاکوؤں کے اس گروپ کو ہمارے اوپر سے اتارا تھا۔ وہ اب بھی عزت والا ہے، اب بھی اس کا نام ہی ایک برانڈ ہے، عمران خان کا نام بھی ایک برانڈ ہے، اور اس کا نام جس کے ساتھ ٹچ ہوتا ہے وہ اس کی عزت میں اضافہ کرتا ہے، اور ان کا تو نام ہی ذلت کی ایک علامت ہے، چاہے وہ زرداری ہو یا اس کا بلاول ہو یا مریم ہو یا کچھ ہو۔ پہلے تو تمیز نہیں ہوتی، یہ سمجھ نہیں، لقمہ حرام سے جو اولاد پلتی ہے وہ بلاول بنتی ہے، پتہ نہیں چلتا یہ بیٹی ہے یا بیٹا ہے، مجھے سمجھ نہیں آتی اسے بیٹا کہوں یا بیٹی کہوں۔ لقمہ حلال سے مریم نواز پیدا ہوتی ہے، لقمہ حلال سے حسن اور حسین نواز جیسے لوگ پیدا ہوتے ہیں، جن کو بات کرنے کی باتیں یوں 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 کرتے ہیں، جھینکڑی اولاد پیدا ہوتی ہے۔ تو میں پاکستان کے نوجوانوں کو کہوں گا کہ یہ انتہائی قابل نفرت ہے یہ شخص، اور جب بھی آپ کو موقع ملے، دیکھیے آپ نیکی کا یہ کم ترین درجہ ہے، برائی کو برائی جانے، اچھائی کو اچھائی جانے، اور وہ لوگ جو ہمارے اکابرین کی، جن لوگوں کے امت پر احسانات ہیں، اس امت کے جو ہیرو ہیں، ان کی کردار کشی کریں، ان کے بارے میں آپ وہ انٹرویو دیکھیے گا بھی ضرور، حامد میر کو وہ کیا کہہ رہا ہے خواجہ آصف۔ بہرحال اس وقت تک اتنا ہی۔ آج میں اپنے دوسرے ویلاگ میں انشاءاللہ میں کوشش کروں گا افغانستان کے تازہ ترین حالات، افغانستان اور پاکستان کے ساتھ یہ جو یدھ کر رہے ہیں، اس یدھ کے نتائج کے آنے والے ہیں۔ میں اس کا سخت مخالف ہوں۔ افغانستان میرے خیال میں اگر دنیا میں ہمارا کوئی سچا دوست اور بھائی ہو سکتا ہے، دیٹ از اونلی افغانستان، اور پاکستان کا فیوچر جو ہے وہ افغانستان کے ساتھ ہے، اور افغانستان کے ساتھ یہ جنگ کی طرف جانا، یہ جہالت، بے غیرتی بھی ہے، جہالت بھی ہے، اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ یہ انتہائی درجے کی نائلی ہے کہ آپ کا وہ جو ملک، وہ پڑوسی ملک، وہ برادر اسلامی ملک جس نے کہ آپ کو مشکل وقت میں آپ کے ساتھ کھڑا ہونا ہے، اس کے ساتھ تم جنگ کر رہے ہو، اور اوپر سے تم ڈگڈگیاں بجا رہے ہو، میرے ڈھول چھپائیا تینوں رب دیاں رکھاں، کرنیل نہیں جرنیل نہیں، یہ پتر انارکلی وچ آٹاں وچ وکدے نے، پتہ نہیں ہے آپ کیا کر رہے ہیں۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ یہ آپ کا اپنا ڈیجیٹل چینل ہے، آپ کا اپنا چینل ہے، آپ کی آواز بننے کی کوشش کرتا ہوں میں، آپ کی امنگوں کی ترجمانی کرتا ہوں، تو ضرور چینل کو لائک بھی کر دیجیے گا، سبسکرائب کیجیے گا، اور دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کیجیے گا۔ انشاءاللہ نئے ولاگ کے ساتھ پھر آپ کی خدمت میں جب تک حاضر ہوتا ہوں، مجھے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ، فی امان اللہ۔